IMF मिशन की पाकिस्तान आमद से पहले कड़ी शर्त पूरी। ज़राई आमदन पर इनकम टैक्स की मद में 300 अरब रुपए जमा होने की गुंजाइश। IMF से कर्जे की आइंदा किस्त के लिए राह हमवार। ज़राई आमदन पर सितंबर 2025 का इनकम टैक्स गोशवारा लागू होगा। हुकूमत ने IMF को ज़राई इनकम टैक्स कानून बता दिया। IMF मिशन की इसी महीने पाकिस्तान आमद मुतवक्किल। अफगान हुकूमत दहशतगर्द ग्रुपों को खत्म करे, अपनी सरजमीन दूसरे मुल्कों के खिलाफ इस्तेमाल करने से रोके। पाकिस्तान और चीन का मुश्तरका एलानिया। पाक चीन बाहमी एतमाद और अमली ताउन मज़ीद मजबूत बनाने का आज़म। सदर आसिफ अली ज़रदारी की चीनी वज़ीर आज़म से मुलाकात। पाक और चीन दरमियान मफाहमती याददाश्तों पर दस्तखत। दोस्ती मज़ीद मुस्तहकम करने के आज़म का यादा। सदर ने इलाकाई रवाबित और इक़्तिसादी तरक्की के फ़रोग़ में CPEC के अहम किरदार पर रोशनी डाली। पाकिस्तान की तरक्की के लिए चीन की मुसलसल हिमायत को सराहा। बेल्ट एंड रोड ताउन के 8 बड़े मंसूबों पर अमल दरामद को फ़रोग़ देने पर इत्तेफाक। इलामी में कहा कि पाक चीन ताल्लुकात स्ट्रैटेजिक अहमियत के हामिल हैं। इसमें खलल डालने की कोशिश नाकामी से दोचार होगी। पाकिस्तान और चीन एक आज़ाद फ़लस्तीनी रियासत के क़याम की हिमायत करते हैं। मशरिक़ वस्ता में अमन और इस्तेहकाम के लिए मुसलसल कोशिशें करेंगे। सदर आसिफ अली ज़रदारी चीन के शहर हार्बिन पहुँच गए। नवीं विंटर एशियन गेम्स के इफ्तिताही तकरीब में शिरकत करेंगे। शिमाली वज़ीरिस्तान में सिक्योरिटी फोर्सेस की कामयाब कार्रवाई, 12 खारजी मारे गए। ऑपरेशन के दौरान बहादुरी से लड़ते हुए लांस नाइक मोहम्मद इब्राहिम शहीद हो गए। 34 साला लांस नाइक इब्राहिम शहीद का ताल्लुक हंगू से था। शिमाली वज़ीरिस्तान के इलाके हसन खेल में फोर्सेस की दहशतगर्दों की मौजूदगी की इत्तला पर कार्रवाई। मुकाबले में मारे गए खारजियों से हथियार और गोला बारूद बरामद। हलाक दहशतगर्द फोर्सेस पर हमलों और शहरियों के टारगेट किलिंग में भी मुलव्वस थे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी का कामयाब ऑपरेशन पर फोर्सेस को शानदार खिराज तहसीन। पाकिस्तान ने गजा पर अमरीकी सदर का बयान मुस्तरद कर दिया। तर्जुमान दफ्तर खारजा ने कहा, फ़लस्तीनी सरजमीन फ़लस्तीनी अवाम की है। गजा के लोगों को बेघर करने की तजवीज़ परेशान कुन और गैर मुनसिफाना है। 2 रियासती हल ही वाहिद काबिल अमल और मुनसिफाना ऑप्शन है। पाकिस्तान फ़लस्तीनी अवाम के हक़ खुद इरादत की जद्दोजहद के साथ है। शफ़क़त अली खान ने कहा, पाकिस्तान खुद मुख्तार फ़लस्तीनी रियासत के क़याम के लिए खड़ा रहेगा। फ़लस्तीनियों को उनकी सरजमीन से बेघर करने की कोशिश बैनुल-अक़वामी क़ानून की खिलाफ वर्जी होगी। ऐसी कोशिश पूरे खित्ते के अमन और सलामती को नुकसान पहुँचाएगी। आलमी बरादरी गजा में इसराइल के जंगी जराइम का मुहासबा करे। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का बैनुल-अक़वामी फौजदारी अदालत पर पाबंदियों का फैसला। अमेरिकी सदर ट्रंप आज ICC पर पाबंदी के एग्जीक्यूटिव ऑर्डर पर दस्तखत करेंगे। ICC पर पाबंदी इसराइल और अमेरिका के खिलाफ अदालती फैसलों पर लगाई जाएगी। ICC के अमले और अहल खाना पर माली और सफरी पाबंदियां आयद की जाएंगी। मुखालफत के बावजूद ट्रंप की जिद बरकरार, फिर कह दिया फ़लस्तीनियों को गजा से मुस्तकिल तौर पर निकाल दिया जाएगा। सोशल मीडिया पोस्ट में लिखा, अमेरिका गजा पर कब्जे के लिए फौज नहीं भेजेगा। जंग के अख्तिताम पर इसराइल गजा अमेरिका के हवाले कर देगा। गजा की तामीर नौ दूसरे मुल्कों की मदद से की जाएगी। अमेरिका अपने खजाने से कुछ खर्च नहीं करेगा। इससे पहले व्हाइट हाउस ने कहा था, सदर ट्रंप फ़लस्तीनियों की आर्ज़ी मुंतकिली चाहते हैं, मुस्तकिल नहीं। ट्रंप ने चंद ही घंटे बाद व्हाइट हाउस का बयान भी रद्द कर दिया। ट्रंप जिस चीज को हाथ लगाते हैं उसको तहस नहस करने की बात करते हैं। ये ऐसा दोस्त है कि अगर दोस्त भी हो तो दोस्त नहीं है। इस वक्त उनका जो मिशन है वो है अमेरिका की गवर्नमेंट को तबाह करना। ट्रंप का मकसद अमेरिकी हुकूमत को तबाह करना है। माहिर बैनुल-अक़वामी अमूर डॉक्टर आदिल नजम ने कहा, ट्रंप अपने दोस्तों का भी दोस्त नहीं। ट्रंप की नेतन्याहू के बाद अगली मुलाकात मोदी से होगी। गजा से मुतालिक बयान ने सऊदी अरब को भी गुस्सा दिला दिया। सऊदी अरब को गुस्से में रात 4 बजे रद्दअमल देना पड़ा। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो ज़रदारी की वाशिंगटन में नेशनल प्रेयर ब्रेकफास्ट में शिरकत। अमेरिकी अरकान कांग्रेस से मुलाकातें। बिलावल भुट्टो ने कहा, 2008 में शहीद बेनज़ीर भुट्टो को नेशनल प्रेयर ब्रेकफास्ट में तकरीर करना थी।
تقریر لکھی جا چکی تھی لیکن 27 دسمبر 2007 کو شہید کر دیا گیا۔ رواں سال نیشنل پریئر بریک فاسٹ ریپبلکن کی وائٹ ہاؤس واپسی کے بعد اہمیت کا حامل ہے۔ بلاول بھٹو ماضی میں بھی نیشنل پریئر بریک فاسٹ میں شریک ہو چکے ہیں۔ ترجمان دفتر خارجہ کہنا ہے کہ بلاول بھٹو کا دورہ امریکہ دفتر خارجہ کے ذریعے طے نہیں ہوا، اس حوالے سے ان کی جماعت کے ترجمان بہتر بتا سکتے ہیں۔ ملکی اداروں کی نجکاری کے عمل تیز کیا جائے، وزیراعظم شہباز شریف کی ہدایت۔ نجکاری کے عمل اور نگرانی سے متعلق اجلاس سے خطاب میں کہا، قانونی رکاوٹیں دور کرنے کے لیے اچھی شہرت کے وکلاء کی خدمات دی جائیں۔ اداروں کی نجکاری حکومت کے اڑان پاکستان اقدام کا حصہ ہے۔ حکومت کا کام کاروبار کرنا نہیں، سرمایہ کاری کے لیے سہولت فراہم کرنا ہے۔ بروقت اصلاحات سے ہی معیشت کی بہتری کی جانب تیزی سے گامزن ہے۔ پاکستان کی ترقی کے لیے سب کو مل کر کام کرنا ہوگا۔ وزیراعظم شہباز شریف کی مولانا فضل الرحمان کی رہائش کا آمد، رہنماؤں کے درمیان سیاسی صورتحال اور پارلیمانی امور پر گفتگو۔ وفاقی وزیر عطا تارڑ، احسن اقبال، عبدالغفور حیدری، مولانا عطاء الرحمان اور دیگر بھی موجود تھے۔ بانی پی ٹی آئی بدترین حکمرانی کے بعد عدم اعتماد کی تحریک سے فارغ کیے گئے۔ پی ٹی آئی نے 9 مئی برپا کر دیا۔ دفاعی اداروں کی زہریلی تزریق شروع کی گئی جو آج بھی جاری ہے۔ خیبر پختونخوا سے اسلام آباد پر مسلح حملے جاری ہیں۔ وزیر دفاع خواجہ آصف نے پی ٹی آئی کو آڑے ہاتھوں لیا۔ ایکس پر بیان میں کہا، بانی نے سمندر پار اپنے کارکنوں کے ذریعے افراد ادارے ٹارگٹ کرائے، اپنی ساکھ کے چھیتے اڑائے دیے، اس کے بعد بھی کچھ ملنے کی امید رکھ رہے ہیں۔ 8 فروری یوم سیاہ کے طور پر ہم منا رہے ہیں اور یہ حکومتیں جبر کر کے، قانون توڑ کے، ڈیٹ چوری کر کے آگے بڑھ رہی ہیں۔ اس سے پاکستان کو جو نقصان ہو رہا ہے وہ آپ سب کے سامنے ہے۔ اپنے حق کے لیے کھڑے ہیں اور چھین کر بھی لیں گے۔ وزراء کے پی کا سوابی جلسے کے حوالے سے ویڈیو پیغام، کہا 8 فروری کو مینڈیٹ اور ووٹ چوری کیا گیا۔ بانی کی ہدایت پر ہر سال یہ دن یوم سیاہ کے طور پر منائیں گے۔ عوام پاکستان اور جمہوریت کی خاطر احتجاج ریکارڈ کرانے نکلے۔ شیخ وقاص اکرم کا کہنا تھا، تحریک انصاف کے خلاف انتقامی کارروائیوں کی لمبی فہرست ہے۔ یہ سارے مجرمانہ اقدامات ہیں، آج نہیں تو کل جواب دینا ہوگا۔ ہمیں یہی بتایا گیا تھا کہ خان صاحب کہہ رہا ہے کہ مجھے ضرورت ہے، اس کو نیشنل اسمبلی میں لے گا۔ ہمیں یہی بھی بتایا گیا تھا کہ یہ نام جو ہے خان صاحب نے فائنل کیے، پاسبل نہیں کہ 1060 بندے کس طرح وہ فائنل کر دے اکیلے۔ تو یہ بات میں نے جا کے خان صاحب سے بھی کی کہ خان صاحب یہاں پر جو آپ کے پاس لسٹ ہے، خان صاحب نے مجھے کہا کہ میرے پاس تو کوئی لسٹ آیا ہی نہیں۔ پی ٹی آئی خیبر پختونخوا کے صدر جنید اکبر کا پروگرام خبر میں بڑا انکشاف، کہتے ہیں الیکشن 2024 کے لیے کوئی نام بانی پی ٹی آئی نے فائنل نہیں کیا۔ ہمیں بتایا گیا تھا MNAs اور MPs کے لیے نام بانی نے فائنل کی۔ میں نے جب بانی سے پوچھا تو جواب تھا میرے پاس کوئی لسٹ نہیں آئی۔ بانی کے نام پر MNAs اور MPs کی کس نے لسٹیں فائنل کی؟ اس کی تحقیقات ہونی چاہیے۔ بانی پی ٹی آئی کے پیغامات ملتے ہیں اور معلوم ہے کہ وہ کیا چاہتے ہیں۔ بیرسٹر گوہر یا کسی اور نے ابھی تک احتجاج سے متعلق بریف نہیں کیا۔ انتظامیہ کا پی ٹی آئی کو 8 فروری کو مینار پاکستان پر جلسے کی اجازت سے انکار۔ ذرائع کا کہنا ہے تحریک انصاف کے جلسے کی درخواست کو مشاورت کے بعد مسترد کیا گیا۔ لاہور ہائی کورٹ نے درخواست پر قانون کے مطابق آج فیصلہ کرنے کا حکم دیا تھا۔ تحریک انصاف نے 8 فروری کو مینار پاکستان پر جلسے کی اجازت مانگ رکھی ہے۔